फैसला बाद पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर, पंजाब का दूसरा बड़ा शहर, आखिर कैसे आबाद हुआ? यह इलाका एक जंगल से एक तरक्की याफ्ता शहर बन गया। आखिर किन लोगों ने यहाँ आके रहना शुरू किया और फैसलाबाद के शहर को बनाने वाले कौन थे? फैसलाबाद का पुराना नाम क्या था? ये नाम फैसलाबाद कब और किसने रखा? ये सब आप आज इस वीडियो में देखेंगे। नाज़रीन, क़याम पाकिस्तान से पहले दूसरे शहरों की निस्बत फैसलाबाद का इलाका कुछ ज़्यादा ही बंजर और वीरान कहलाता था। यह इलाका सांदलबार के नाम से मशहूर था। पंजाब से हिजरत करके आए हुए किसानों, मेहनत कशों और ज़िम्मेदारों ने सांदलबार के वीराने को सरसब्ज़ और हरे भरे खेतों में तब्दील कर दिया। आज से कम 120 साल पहले यह इलाका जंगलों पर फैला हुआ था। इस इलाके को सिंध बार भी कहा जाता था। दरियाए रावी और दरियाए चनाब के दरमियान फैला हुआ यह इलाका काश्तकारी के काबिल नहीं था, इसलिए यहाँ आए हुए लोगों ने अपने खून पसीने के साथ इस इलाके को हरियाली के काबिल बनाया। नाज़रीन, फैसलाबाद की कहानी शुरू होती है मुगलिया दौर से। मुग़ल हुक्मरान अकबर बादशाह के दौरे हुकूमत में दिल्ली के नज़दीक रहने वाले लोग अपने इख्तलाफ की वजह से बहुत से ग्रुपों में तकसीम थे। इनमें बहुत सारे लोग अपनी रियासतों के मालिक बने हुए थे। अकबर बादशाह ने इन सरकशों पर हमला कर दिया। ये लोग मुग़ल फ़ौजों का मुकाबला ना कर सके और जंगलों और वीरानों में जाकर छुप गए। इन लोगों ने जंगल आबाद किए और आज जहां हज़रत बाबा नूर शाह वली का दरबार है, इसके करीब एक छोटी सी बस्ती आबाद कर ली। यह इलाका चौंके वीरान और बंजर था, इसलिए डाकुओं और चोरों ने इसको अपनी पनाहगाह बना लिया। साल 1857 की जंग से फारग होकर अंग्रेज़ों ने अपने पांव फैलाने शुरू कर दिए। राजा रणजीत सिंह की हुकूमत के बाद अंग्रेज़ों ने नई आबादियों की तरफ रुख कर लिया। इस वक्त यह इलाका सांदलबार के नाम से मशहूर था। साल 1880 के दौरान खुशक साली और कहत की वजह से किसान बगावतों ने हिंदुस्तान के सारे इलाके को अपनी लपेट में ले लिया। साल 1880 के दौरान किसानों को ज़बरदस्ती इलाकों में मुंतकिल कर दिया गया। रस्मी तौर पर इन्हें ज़मीनों का मालिक बना दिया गया। नाज़रीन, तारीख से ये बात पता चलती है कि फैसलाबाद का आगाज़ पक्की माड़ी से हुआ। यहाँ खाना बदोश और पंजाब से हिजरत करके आए हुए लोगों की छोटी छोटी बस्तियाँ आबाद थीं। साल 1885 के दौर में सांदलबार का इलाका ज़िला जंग में शामिल था। इस हवाले से सांदलबार में जंग शहर को बड़ा शहर समझा जाता था। सांदलबार के मशरकी इलाके का वाहद मकाम पक्की माड़ी दरियाए चनाब से तकरीबन 21 मील दूर है। यहाँ हज़रत बाबा नूर शाह वली का दरबार है। दूर के इलाकों से लोग यहाँ आकर मन्नतें और मुरादें मांगते हैं और सुकून महसूस करते हैं। सिर्फ पक्की माड़ी ही एक ऐसी जगह थी जहाँ इंसानी आबादी थी, वरना सारा इलाका जंगलों पर फैला हुआ था। साल 1885 में लेफ्टिनेंट गवर्नर मिस्टर जेम्स ब्रडवर्ड लाइल ने लाहौर से जंग शहर की तरफ सफ़र करते हुए तहसील चिन्योट पर शामिल सांदलबार के बेइबाद मगर सरसब्ज़ो शादाब इलाके में पक्की माड़ी के एक गांव में पड़ाव किया। सर जेम्स लाइल ने पक्की माड़ी में चंद रोज़ के क़याम के दौरान घोड़ों पर सवार होकर पक्की माड़ी के चारों अतराफ कई मील तक सफ़र करके इस इलाके को देखा। कुओं का पानी चेक करके देखा। कई मील के फासले पर मकामी लोगों ने अपने कच्चे मकानों पर मुश्तमिल अपने घर तमीर कर रखे थे। सर जेम्स लाइल ने सांदलबार के इस इलाके को ज़रखेज़ी के बायस इसको आबाद करने का मंसूबा बनाया और इस गरज से पक्की माड़ी से जनूब मगरब की तरफ थोड़े फासले पर नए शहर की तमीर का फैसला किया। चनाचा शहर की तमीर से पहले नहर रख ब्रांच की तमीर का आगाज़ हुआ।
آہستہ آہستہ انگریز انجینئروں نے پکی ماڑی سے 1 میل دور اس جنگل میں رہ کر اس جگہ کی کٹائی شروع کر دی۔ سیالکوٹ، لدھیانہ، جلندھر اور ہوشیارپور سے کسانوں اور کاشتکاروں کو بلوایا گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ آبادی کے قابل ہو گیا۔ چناب کالونی کے نام سے پہلی آبادی قائم کی گئی۔ یہ کنال کالونی پنجاب کے لیفٹیننٹ گورنر سر جیمز بریڈورڈ لائل کے نام سے منسوب ہوئی۔ لائل کے ساتھ ہندوستانی زبان میں بولے جانے والا لفظ پور کو شامل کیے جانے کے بعد لائل پور نامی بستی ضلع جنگ تشکیل دی گئی۔ دیہات بندی اور سڑکوں کی تعمیر شروع ہوئی۔ ریلوے لائن بچھانے کا کام شروع ہوا اور سب سے پہلے سال 1819 میں جنگل کی کٹائی کر کے موجودہ گھنٹہ گھر کی جگہ کنواں بنایا گیا اور شہر کی بنیاد رکھی گئی۔ سال 1892 میں نہر لوہر پنجاب کی تعمیر کا آغاز ہوا۔ سال 1895 میں ریلوے کا آغاز ہوا۔ سال 1899 میں ٹوبہ ٹیک سنگھ اور سال 19 میں خانے وال تک اسے ملا دیا گیا۔ سال 1896 میں شہر کی کچھ آبادیاں بھی مارز وجود میں آ چکی تھیں اور دفاتر بھی بن چکے تھے، تو پنجاب کے لیفٹیننٹ گورنر سر جیمز لائل نے چک 212 کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس کی 4 ایکڑ زمین کو لائل پور کا نام دیا گیا۔ سال 1897 میں کیسری دروازے کی تعمیر ہوئی۔ یہ دروازہ لالا موہن لال نے ملکہ وکٹوریہ کی گولڈن جوبلی تقریبات کے موقع پر تعمیر کروایا تھا۔ کیسری گیٹ سے تقریباً 150 فٹ کے فاصلے پر گمٹی تعمیر کی گئی۔ قیام پاکستان کے بعد کئی سالوں تک گمٹی مسافر خانے کے طور پر استعمال ہوتی تھی۔ لائل پور کے 8 بازار اور ان 8 بازاروں کے دامن میں رہائشی مکانات سال 1898 تک تعمیر کے مراحل میں تھے۔ ان بازاروں کی عین وسط میں گھنٹہ گھر تعمیر ہوا۔ اس کا افتتاح 14 نومبر 1903 کو ہوا۔ گھنٹہ گھر کی تعمیر کے لیے حکومت نے ذمہ داروں پر 2% کے حساب سے ٹیکس عائد کیا تھا۔ ناظرین، گھنٹہ گھر کی تعمیر انگریزی فنی تعمیر کا ایک نادر نمونہ ہے۔ اس کے چاروں اطراف ریل بازار، جنگ بازار، کچہری بازار، کنیوٹ بازار، گوانا بازار، امین پور بازار، منگری بازار اور کارخانہ بازار تعمیر ہوئے۔ ان 8 بازاروں میں سے 4 بازار کشادہ اور 4 تنگ ہیں۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اس کا نقشہ برطانیہ کے جھنڈے سے مماثلت رکھتا ہے۔ گھنٹہ گھر کی تعمیر تاج محل آگرہ بنانے والے معماروں کے خاندان کے ایک شخص گلاب خان کی زیر نگرانی ہوئی۔ گھڑیال ممبئی کے ایک گھڑی ساز نے فراہم کیا تھا۔ شہر کے ڈیزائن کو اصل صورت سر گنگا رام نے دی۔ پہلی بستی ڈگلس پورہ تھی۔ لائل پور کو 1899 میں درجہ دوم کی میونسپلٹی کا درجہ دیا گیا۔ سال 1904 میں اس کو میونسپل کمیٹی بنا دیا گیا اور تحصیل کی حیثیت سے ضلع جنگ میں شامل تھا۔ سال 1906 میں اسے ضلع کا درجہ دے کر سمندری، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور لائل پور کی تحصیل شامل کی گئی، جبکہ جڑاوالا کو سب تحصیل کا درجہ دیا گیا۔ بعد ازاں جڑاوالا کو بھی تحصیل کا درجہ حاصل ہو گیا۔ قیام پاکستان کے بعد ٹوبہ ٹیک سنگھ سال 1979 میں ضلع بنا دیا گیا تو ضلع لائل پور کی حدود کم ہو گئی۔ شہر میں زرعی تعلیم اور تحقیق کے فروغ کے لیے سال 1906 میں زرعی کالج کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ کالج کی عمارت سال 1909 میں مکمل ہوئی، جو پنجاب ایگریکلچر کالج اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا نام دیا گیا، اور بعد میں سال 1961 میں اسے زرعی یونیورسٹی اور ایوب زرعی تحقیقاتی ادارے کی صورت میں 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ سال 1910 میں یہاں پرائمری سکول قائم ہوا، جو آج کل MS ہائی سکول علامہ اقبال ٹاؤن ہے۔ ناظرین، قیام پاکستان کے بعد یہاں جتنے سکھ اور ہندو تھے، یہ سب نقل مکانی کر کے بھارت چلے گئے اور ان کی جگہ جلندھر، ہوشیارپور اور امرتسر وغیرہ کے علاقوں سے مسلمان آ کر آباد ہوئے۔ یوں شہر اور علاقے کی تہذیب اور ثقافت نے ایک نیا رنگ اختیار کر لیا۔ ناظرین، 1988 میں سعودی عرب کے شاہ فیصل شہید کیے گئے تو حکومت پاکستان نے اظہار یکجہتی کے لیے شہر کا نام لائل پور سے تبدیل کر کے فیصل آباد رکھ دیا۔
साल 1981 में इसे डिवीज़न हेड क्वार्टर बना दिया गया और इसमें फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और झंग के अजला शामिल किए गए और देखते ही देखते फैसलाबाद सनत और तजारत में तरक्की हासिल करने के साथ साथ इसकी आबादी में भी इजाफा होता चला गया और आज ये पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर बन चुका है। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिए। वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।